बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नादरीन, इमरान खान साहब की बहनें अडियाला जेल पहुंची। जैसा कि उन्होंने पिछले हफ्ते कहा था कि सुहेल अफरीदी अपने तमाम MPs के साथ आएंगे अडियाला जेल के बाहर, तो आज खैबर पख्तूनख्वा से सुहेल अफरीदी अपने तमाम MPs के साथ अडियाला जेल के बाहर पहुंच गए। मैंने वहां पे जो जर्नलिस्ट है उनसे बात की। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये सड़कें बंद की हुई हैं और आज की सूरत हाल ये है कि पहले तो कोई दुकान खुली होती थी, कोई मार्केट वगैरह खुली होती थी अडियाला रोड पे, लेकिन आज इंतजामिया ने पूरा कर्फ्यू लगा दिया। तमाम मार्केटें, सब दुकानें, सब कुछ बंद करवा दिया है और ये एक सड़क है जिसको ब्लॉक कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। इसके अंदर जो लोग मौजूद हैं इससे निज़ाम को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये 5 दिन भी बैठे रहे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन देखें, जो इंटरनेशनली खबर जाएगी, पाकिस्तान के अंदर जो खबर जाएगी उससे इम्पैक्ट तो आता है। ऐसा नहीं है, ये एक सूबे का वजीर आला है, वो आया अपने तमाम MPs को लेकर, वो वहां पे आकर बैठे हैं। बैठ के वो वहां पे मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब का इलाज करवाया जाए और उसके साथ साथ उनका मुतालबा है कि इमरान खान साहब की कैद तन्हाई खत्म की जाए और उनकी मुलाकातें उनकी फैमिली के साथ दोबारा से जारी करवाई जाएं। अब ये मुतालबा जो है वो अब पता नहीं इनका क्या बनेगा, क्योंकि इस निज़ाम को इस लेवल तक पहुंचा दिया है कि अब सिस्टम को फर्क ही नहीं पड़ता इन चीज़ों से। कोई आदमी मार दिया जाए फर्क नहीं पड़ता। पंजाब के अंदर देखें ना आप, कितना नॉर्मल कर दिया इंसानों का कत्लेआम। CCD बंदा उठाती है, बंदा उठा के मार देती है, इकट्ठे कई बंदे मार देती है और मावराए अदालत मार देती है। ना हाई कोर्ट पूछती है, ना सुप्रीम कोर्ट पूछती है, कोई अदालत सवाल जवाब होता ही नहीं किसी जगह पे। तो ये बहुत नॉर्मल हो गया। पाकिस्तान में इंसानी जिंदगी की कीमत बहुत नीचे ले जाई जा चुकी है और अब एहतजाज से, ह्यूमन राइट्स की आवाज उठाने से इससे कोई फर्क नहीं पड़ता पाकिस्तान में मौजूदा निजाम को। तो काफी मायूसी है। दफा 144 बहरहाल जो है वो फारिग हो गई और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पहुंचे। अब जो आज अडियाला जेल के बाहर लोगों की तादाद बताई जा रही है वो 500 से 700 के बीच में लोग वहां पे मौजूद हैं, क्योंकि जो MPs आए हैं उनके साथ भी 2-2, 3-3, 4-4 लोग तो आए, किसी के साथ ज्यादा, किसी के साथ कम। वजीर आला है तो 50-60 आदमी उनके साथ भी होता है, सिक्योरिटी भी होती है, बाकी सब भी होता है। तो 500-700 लोग कम से कम इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं। वहां उन्होंने धरना दिया हुआ है। मैंने जो जर्नलिस्ट वहां पे मौजूद है उनसे पूछा कि धरने से कोई फायदा होगा? उन्होंने कहा जी कोई फायदा नहीं होगा। मैंने कहा क्या मतलब? उन्होंने कहा जी ये 2 दिन भी बैठे ना तो कोई फायदा नहीं होगा। ये खबर बनेगी एक छोटी सी और पाकिस्तान का मीडिया इसको चलाएगा नहीं, सोशल मीडिया पे इसको फैलाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन कोई ना कोई नया इशू आएगा, ये मामला दब जाएगा। लिहाजा यहां से कुछ नहीं निकलेगा। इन्हें चाहिए कि ये रेड जोन में जाएं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएं, ये हाई कोर्ट इस्लामाबाद में जाएं, ये वहां पे एहतजाज करें, वहां पे जाके अपना मौक़िफ़ रखें, जिससे हुकूमत को और पाकिस्तान का जो सिस्टम है उसको फर्क पड़ता है। यहां पे अडियाला जेल के बाहर बैठ के आप एक सुपरिटेंडेंट पे दबाव डाल सकते हैं, वो उसका दबाव का फायदा लेकर वो मजीद तरक्की ले लेगा कि जनाब मैंने आपकी खातिर ये दबाव उठाया। बहरहाल अडियाला के बाहर की सूरत हाल मैंने आपके सामने रख दी। दफा 144 के बावजूद लोग पहुंच गए। हाँ, MNAs नहीं पहुंचे। MNAs को भी दावत दी गई थी कि आपने भी आना। बहुत सारे ऐसे हैं जो आते ही नहीं है। कई MNAs हैं जो कभी भी नहीं जाते अडियाला के बाहर, वो जाना भी नहीं चाहते। पंजाब से बहुत सारे MPs हैं जो जाना नहीं चाहते। अब वो लोग नहीं गए, यानी जिस तरह पंजाब से क़यादत को बुलाया गया था या MNAs को बुलाया गया था या सेनेटर्स को बुलाया गया था, वो सब लोग नहीं आए। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से सुहेल अफरीदी आए। सुहेल अफरीदी ने कहा जी जो मुराद सईद ने इंटरव्यू दिया है बात उनकी ठीक है, सारे एक छत के नीचे बैठ जाएं और वहां पे बैठकर फैसला कर लें कि करना क्या है, और जो करना है वो मुझे बता दें, फिर मैं जानूं, मेरा काम जाने, फिर मेरे पे छोड़ दें। सुहेल अफरीदी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ये कहते हैं कि वो इस्लामाबाद जाएंगे। देखिए इतना तो मैं जानता हूं कि सुहेल अफरीदी के पास अगर वो इस्लामाबाद के लिए निकलते हैं एक जुलूस लेकर, तो सुहेल अफरीदी के पास वो मार्जिन नहीं होगा जो अली अमीन गंडापुर के पास था। यानी 2 मरतबा वो लोगों को डी चौक में छोड़कर वापस आ गए। अब कोई भी वजीर आला अगर पहुंचता है इस्लामाबाद तो वो डी चौक में अपने कारकुनों को छोड़कर वापस नहीं आ सकता। ये मुमकिन नहीं है, ये उसकी तबाही हो जाएगी, उस शख्स की, उसके खानदान की सियासत की मुकम्मल तौर पर तबाही हो जाएगी। लिहाजा सुहेल अफरीदी ये बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं कि जनाब आप फैसला करें और फिर मेरे पे डाल दें, आप फिर मैं जानूं, मेरा काम जाने, मैं लोगों को लेकर पहुंचूंगा। अब इमरान खान साहब जो है ना वो इतने आराम से तो आजाद होंगे नहीं। सुहेल अफरीदी ने खुद कहा था कि ये सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा, हमें जोर लगाना पड़ेगा। फिर उन्होंने कहा था कि मैं एक नौजवानों की तहरीक खड़ी कर रहा हूं इमरान खान की रिहाई के लिए। फिर वो तहरीक कहां गई उसके बारे में किसी ने बात ही नहीं की।
میرے پاس جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ تحریک کا بڑا سخت نوٹس لیا تھا اور جو لوگ اس سے جڑے ہوئے تھے ان سب کو انہوں نے رابطہ کیا تھا اور سب کو دھمکی پہنچائی تھی کہ اگر تم لوگوں نے یہ کام کیا تو یہ ہماری ریڈ لائن ہے. نوجوانوں کو اگر نظام کے خلاف کھڑا کیا یا کوئی انقلاب جیسی صورتحال بنائی یا کوئی ایسی تنظیم بنائی جو بزور طاقت عمران خان کو باہر نکالنے کی کوشش کرے اور احتجاج کرے تو یہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے, اور بہت شدید قسم کی دھمکیاں لگائی گئی. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ معاملہ ہی ٹھپ ہو گیا. تو عوامی طاقت اکٹھی کرنی تھی اور اسی کو عمران خان صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ کا نام دیا تھا. بہرحال عمران خان صاحب کے وکلا کی جو حکمت عملی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ سوال جواب کیے جا رہے ہیں, کیونکہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا صاحب کے کیس میں جو ان کے وکلا ہیں جو بغیر فیس کے یہ کیسز لڑ رہے ہیں, فیصل صاحب ہیں وکیل اور دیگر اور کچھ لوگ ہیں ان کے ساتھ, انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا کیونکہ ان کی سزا معطلی نہیں ہو رہی تھی. عمران خان صاحب کی سزا معطلی کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا عمران خان صاحب کے وکلا نے. اسی طرح ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے وکلا نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی رجوع کیا سزا معطلی کے لیے. عمران خان صاحب کے معاملے کو 1.25 سال ہو گیا لگ بھگ, ان کا کیس ہی نہیں لگا سزا معطلی والا, جبکہ 3 ماہ کیس جب نہیں لگا, یعنی 2 ماہ سے زیادہ ہو گیا جب کیس نہیں لگا ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کا, تو ان کے وکلا سپریم کورٹ آف پاکستان چلے گئے اور عمران خان کے وکلا سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں گئے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2 ہفتے کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کو باؤنڈ کر دیا کہ ہم یہاں موجود ہیں, ہم کیس کو پینڈنگ کر رہے ہیں, 2 ہفتے کا آپ کے پاس ٹائم ہے, 2 ہفتے کے اندر آپ فیصلہ کریں سزا معطلی کے معاملے پر. تو ان کی آزادی کا راستہ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. عمران خان کے معاملے میں ان کے وکلا یہاں تک پہنچے ہی نہیں. دیکھیں اس کی وجہ کیا ہے, انہیں لگتا ہے شاید مایوسی ہے یا حکمت عملی کا فقدان ہے. کروڑوں روپے عمران خان صاحب کے وکلا کو, عمران خان صاحب کی فیملی نے, عمران خان صاحب کی پارٹی نے, ان لوگوں نے کروڑوں روپیہ دیا, بہت پیسہ دیا, لیکن اس کے باوجود وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ابھی تک نہیں گئے. یہ انفارچونیٹ ہے. جبکہ 3 مہینے کے اندر وہ چیز حاصل کی ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کے وکلا نے جن وکلا نے فیس بھی نہیں لی. تو ایک تو یہ بہت تنقید ہو رہی ہے عمران خان کے وکلا پہ, لیکن میں ایک بات یہاں کہنا چاہتا ہوں, اگر پاکستان کے سارے جج اکٹھے ہو کر بیٹھ کے بھی عمران خان کی رہائی کا فیصلہ دے دینا, ایک بھی جج ایسا نہ ہو جو اس فیصلے کے خلاف اختلافی نوٹ لکھے اور پاکستان کے تمام سینکڑوں جج اکٹھے بیٹھ کر فیصلہ دے دیں عمران خان صاحب کی رہائی کا, تب بھی عمران خان صاحب کی رہائی نہیں ہونی. کیونکہ عمران خان صاحب قانون کی قید میں ہی نہیں ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اس میں ملکی مفاد تو ہے ہی نہیں. دیکھیں جتنے دن عمران خان صاحب جیل میں, ملک نیچے سے نیچے جا رہا ہے. اگر ملکی مفاد ہوتا تو کوئی نظر آ جاتا نا. پاکستان کا اس میں ٹکے کا کوئی مفاد نہیں ہے عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالنے کا, اس میں معاملہ نہیں ہے. پاکستان کے سارے جج بھی کہہ دینا عمران خان کو چھوڑ دو تو نہیں چھوڑیں گے, لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کو تمام آپشنز لینے چاہیے اور لینے چاہیے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب آپشنز استعمال کرتے ہیں تو نظام مزید ننگا ہو جاتا ہے, کلیئرٹی اور زیادہ ہو جاتی ہے, لوگوں کو مزید ان کی تھاٹس کے اندر کلیئرٹی آتی ہے لوگوں کی, لوگ نظام کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں, اور لوگوں کے اندر جو ایک انقلابی سوچ ہے وہ پیدا ہوتی ہے کہ یہ سسٹم کس طریقے سے زیادتیاں کر رہا ہے.